बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनाम शेख के नाम से। रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को पुश कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल पाएँ। बात करेंगे पाकिस्तानी सियासत की कि पाकिस्तानी सियासत अवाम को डिलीवर कर पा रही है या नहीं कर पा रही। अगर तो डिलीवर कर पा रही है तो फिर तो इसके अच्छे असरात हैं, और अगर डिलीवर नहीं कर पा रही तो अवाम के अंदर इज़्तिराब और परेशानी बढ़ती चली जा रही है। हमारी सियासत पे थिंक टैंक्स के बाकायदा इसके ऊपर स्टडी की गई और पता ये चला कि दो आंसर बड़े नुमायाँ हैं। पहला आंसर, सियासत के अंदर पैसा आ गया, बहुत ज़्यादा पैसा इन्वॉल्व हो गया। आम आदमी इलेक्शन नहीं लड़ सकता, शरीफ आदमी इलेक्शन नहीं लड़ सकता। अब्दुल सत्तार ईदी जैसा आदमी अब अपनी ज़मानत ज़ब्त करवा बैठे थे। तो सियासत के अंदर पैसे का आंसर बहुत ज़्यादा है, और दूसरा मजहबी आंसर बहुत ज़्यादा आ गया। अब ये दोनों चीज़ें आप देखेंगे आगे चल के। हमारा इस ब्रदर इस्लामिक मुल्क टर्की के अंदर किसी भी मस्जिद के अंदर खुतबा मौलवी साहब इस तरह नहीं दे सकते। बाकायदा रिकॉर्डेड खुतबा आता है और तमाम मसाजिद में टर्की में एक ही खुतबा चलता है। वो रिकॉर्डेड पूरा खुतबा होता है जिसके ऊपर कोई मसला नहीं। ईरान के अंदर बाकायदा रिकॉर्डेड खुतबा आता है, वही खुतबा जो गवर्नमेंट या हुकूमत वक्त देती है वही चलता है। लेकिन हमारे यहाँ क्योंकि आज़ादी है, हमारे यहाँ क्योंकि जमहूरियत है और उसके सम्राट भी आवाम को मिल रहे हैं, तो लिहाजा जिसकी जो दिल करता है वो अपनी मनमानी कर रहा है। रियासत अपनी रेट कायम किस तरह कर पाती है ये मेरे से बेहतर आप जानते हैं। सियासत में जब ये दो आंसर आ जाए, पैसा और मजहब, तो फिर इसको आगे चल के बेहतरी की तरफ जाना चाहिए, बजाय इसके कि गरीब आदमी के लिए बर्डन बने। अब जो हमारे वजीर या मुशीर जो कि बेपनाह पैसे वाले हैं, मल्टी ट्रिलियनर रहते हैं, जब वो किसी भी जगह जाके डील करते हैं बाहर पाकिस्तान के बिहाफ पे, और अगर कोई गलत डील कर लेते हैं, उनको तो इम्पैक्ट नहीं आता, लेकिन आम आवाम को उसका बड़ा इम्पैक्ट आता है। अब सोचने की बात यह है कि क्या ये निज़ाम अगर हमें डिलीवर नहीं कर पा रहा तो हमने इसको इसी तरह चलाते रहना है कि कोई बात नहीं, अगर नहीं भी डिलीवर कर पा रहा, कुछ तबके को तो डिलीवर कर पा रहा है 1% 2%, तो इसको चलने दें और देखते हैं आगे चल के क्या होता है। या इसको रेक्टिफाई करें, इंप्रूव करें, बेहतर करें और कोशिश करें कि कोई ऐसा निज़ाम लाएं जिससे बेहतरी आ सके। ख्वातीन हज़रात, आपने देखा टर्की के अंदर सदारती निज़ाम मुतारफ़ करवा दिया गया। ये है क्या? सदारती निज़ाम में अवाम एक सदर चुन लेते हैं, जैसा कि आप देखते हैं अमेरिका के अंदर, और वो सदर फिर आगे से अपने 20 लोगों की एक काबीना बना लेता है, जिनके नाम वो पहले से अनाउंस किए होते हैं ज़्यादातर कि मेरे ये मुशीर होंगे और इस जगह को देखेंगे। वजारत ख़जाना को ये देखेंगे, दिफा को ये देखेंगे, टूरिज़म को ये देखेंगे, हेल्थ को ये देखेंगे, और एजुकेशन जो इंपॉर्टेंट जितने भी हैं, इंटीरियर मिनिस्ट्री को ये देखेंगे, फॉरेन मिनिस्ट्री को ये देखेंगे। तो वो पूरे के पूरा एक प्लान चॉकआउट होता है, और उनकी सदारती निज़ाम के तहत, क्योंकि MNA MPA आपस में कई दफ़ा ये होता है, पार्टीज एक दूसरे के MNAs को बाय कर रही होती हैं, उनको इंसेंटिव दे रही होती हैं कि हमारे पास आ जाओ, हमारी फिर पार्टी के मेंबर ज़्यादा हो जाएंगे, MNA ज़्यादा हो जाएंगे, हम हुकूमत बना लेंगे, MPA ज़्यादा हो जाएंगे, हम हुकूमत बना लेंगे। इस निज़ाम के तहत ये सब कुछ, ये हॉर्स ट्रेडिंग, ये ख़त्म हो जाएगी, मुश्किल हो जाएगी, ज़रूरत ही नहीं रहेगी। और दूसरा, हमें ये टेन्योर 5 साल के बजाय 4 साल कर देना चाहिए। रिस्पॉन्सिबिलिटी आयद करनी चाहिए उस गवर्नमेंट पे कि जो इस गरीब आवाम का पैसा यूज़ करती है उसको क्या डिलीवर करती है। फौज जफर मौज कि इतनी बड़ी मिनिस्ट्रीज रखी हुई हैं, इतने बड़े आप कह लें कि वजारतें रखी हुई हैं, और इतने MNAs, इतने MPAs, क्या पाकिस्तानी मईशत ये बोझ उठाने के लायक है भी कि नहीं? अगर हमारा एक सदर हो और उसके नीचे 20 की काबीना हो और यही तमाम लोग अफेयर्स को देख रहे हैं, तो क्या वो बेहतर होगा? सूबों को और ऑटोनॉमी दी जाए और छोटे किए जाएं। टर्की के अंदर 80 सूबे हैं, हर सूबे, अब आपको मैं मिसाल देता हूं कि मिसाल के तौर पे लंडी कोतल, मेरा नहीं ख्याल कभी IG लंडी कोतल गए होंगे KP के, या वजीर आला KP के कभी गए होंगे, या छोटे किसी और कस्बे में गए होंगे, या पंजाब के वजीर आला या पंजाब के IG किसी छोटे कस्बे में गए होंगे। अगर यही सूबे छोटे कर दिए जाएं
تو ہر بندے کو بجائے اس کے کہ لاہور آنا پڑے، پشاور آنا پڑے، کراچی آنا پڑے یا کوئٹہ آنا پڑے، اس سے اس کے گھر کے قریب اس کو اس کا سلوشن مل جائے گا. اس کو ان مین شہروں میں آنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. تو اٹانومی اپنی جگہ کہ چھوٹے چھوٹے صوبے بنا دیے جائیں، اٹانومس کر دیا جائے، ان کو اختیارات دیے جائیں، عام آدمی کے مسائل اسی جگہ پہ حل ہو جائیں، عام آدمی کے لیے کوئی دقت نہ آئے کہ اس کو چل کے اتنا دور تک آنا پڑے، اس کو اس کی چیز ادھر ہی مہیا کر دی جائے. اور پھر یہ اوور آل ایک معیشت کو چلانے کے لیے، ایک پالیسیز کو چلانے کے لیے ایک صدر اور وہ اپنی کابینہ اناؤنس کرے. 2 دفعہ سے زیادہ جس طرح امریکہ میں صدر نہ آ سکے. یہ نہیں ہے کہ وہ تا حیات صدر چلتا چلا آ رہا ہے. 2 ٹینیور ہوں، 2 ٹینیور بہت ہوتے ہیں. آپ اس میں عوام کے لیے جو بہتری لانا چاہتے ہیں لائیے، اور اس کے بعد پھر دوسرے لوگوں کو موقع دیجیے کہ وہ آئیں. پیسے کا عمل دخل اس میں کم کریں. پروڈنٹ لوگ، عقل مند لوگ، پڑھے لکھے لوگ، ایکسپوئر رکھنے والے لوگ، ایکسپیرینس رکھنے والے لوگ، ان کو آگے لائیے اور ان کو باقاعدہ فلٹر کر لیں کہ وہ لوگ آگے آئیں اور اس ملک کو صحیح ٹریک کے اوپر چڑھا دیں. ابھی تک بعض لوگ اتفاق نہیں کریں گے ہمارے سی ایس ایس نے ہمیں کیا ڈیلیور کیا، ہمارے پی سی ایس کے جتنے افسران ہیں انہوں نے کیا ڈیلیور کیا. یہ آپ میرے سے بہت بہتر آنسر کر سکتے ہیں. بہت سارے لوگ اس کے حق میں کہیں گے لیکن میجورٹی اس کے خلاف ہی کہے گی، کیونکہ ان لوگوں نے اس طرح ڈیلیور نہیں کیا. اگر سی ایس ایس کے افسران ہیلتھ کے اوپر کوئی ڈیلیور کر پاتے تو آج پاکستان کا ہیلتھ نظام بیسٹ نظام ہوتا. جیسے تھائی لینڈ میں فری ہیلتھ فیسلٹیز ہیں، جیسے ٹرکی میں فری ہیلتھ فیسلٹیز ہیں، ایران میں فری ہیلتھ فیسلٹیز ہیں. آج اگر ہمارے سی ایس ایس افسران نے ڈیلیور کیا ہوتا، ایجوکیشن کے اوپر ہمیں یہ پرابلم نہ دیکھنی پڑتی جو آج ہم دیکھ رہے ہیں. ہمارا ایجوکیشن سسٹم بہت اچھا ہوتا، پولیس کا نظام بہت اچھا ہوتا. پولیس کے اندر جو ہم چینجز لانا چاہ رہے ہیں جو اب تک نہیں آ پانی، وہ چینجز آ چکی ہوتی. اگر یہ افسران ڈیلیور کر رہے ہوتے تو ان چیزوں کے اندر امپروومنٹ آتی. یہ تو میں نے صرف آپ کو 3 کروائے اور بہت ساری چیزیں ہیں. تو لگتا یہ ہے کہ ہماری ڈائریکشن صحیح ہونے والی ہے. اس کے اوپر ڈیبیٹ ہونی چاہیے، اور یہ ڈیبیٹ اتنی لینتھی نہیں ہونی چاہیے. اس کو بس آپ سال 1 میں کنکلوڈ کریں اور اس کے اندر ایسا سسٹم لائیں جو عوام کے مفاد کا ہو، جس میں عوام کا فائدہ ہو، عوام کے مسائل حل ہوں. بجائے اس کے کتنے اتنے بڑے ہال، یہ اسمبلیز، اتنے ایم این ایز، اتنے ایم پی ایز، اس سب چیزوں کا کیا فائدہ اگر عوامی مسائل حل نہیں ہو پا رہے. ہم نے اگر عوامی مسائل حل کرنے ہیں تو ہمیں وہ سسٹم لے کے آنا پڑے گا جو ڈیلیور کرے. ہم نے اتنے سارے سسٹم آزما کے دیکھ لیے، تو کیا اس سسٹم کو ایک اچھے طریقے سے اپلائی کر کے دیکھا جائے تو اس میں کوئی قباحت ہے؟ میرے بہت سارے ویورز یہ بھی کہیں گے کہ یہ سسٹم پہلے آ چکا ہے، لیکن یہ اس طرح نہیں آیا جس طرح ٹرو سینس میں آنا چاہیے تھا، لیٹر اینڈ اسپرٹ میں آنا چاہیے تھا. اس سینس میں اگر آپ اس کو لے کے آتے ہیں تو مجھے امید ہے کہ اس کے اندر بہتری کے چانسز زیادہ ہیں. بجائے اس کے کہ ہارس ٹریڈنگ ہو، اور بجائے اس کے کہ وہ پارٹی سے ادھر شفٹ کریں اور وہ 100 بندے کبھی اس پارٹی میں چلے جاتے ہیں اور کبھی اس پارٹی میں، اور جو پارٹی اقتدار میں آتی ہے اس کے ساتھ جا کے مل بیٹھتے ہیں. یہ سسٹم ختم ہو جائے گا. کوشش یہ کی جائے گی لوگ ان کو سلیکٹ کیا جائے گا جو ڈیلیور کر پائیں، اور ان کی شارٹ لسٹنگ قابلیت، ذہانت، ایجوکیشن، ایکسپوجر کی بیسس پہ ہونی چاہیے، نہ کہ مفادات، تعلقات اور اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کے اندر ہو. وہ نہیں ہونا چاہیے. ایسے لوگ لائیں جو اب پاکستان کو اس دلدل سے نکال سکیں، پاکستان کو آگے لے کے جا سکیں، پھر ہی ہم کامیاب ہوں گے. اس کے اوپر بہت سارا کام کرنے والا ہے. مجھے امید ہے انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب پاکستان کا یہ نظام بھی پاکستان کو ڈیلیور کرے گا. بہت شکریہ پروگرام دیکھنے کا. کمنٹ ضرور کیجیے گا. میں مشکور ہوں آپ کے تمام کمنٹس کا. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.